अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और यूट्यूब की वजह से सोशल मीडिया यूज़ करते करते कुछ लोगों को दिमाग इस हद तक मफलूज हो चुका है ना, आउट बड़ंग हरकतें करने पर वो आ गए। क्योंकि खुद उन्होंने बताया कि हमारी शादी को 17 साल हो गए और 17 साल में उन लोगों की अलहदगी भी होने वाली है। तो जिस तरह से आजकल टाइटल लग रहा है, जिस तरह के थंबनेल लग रहे हैं, तो अहमद अंकल और राबिया आंटी पैसे की वजह से इस हद तक गिर चुके हैं कि आजकल वो ऐसी ओट पड़ंग हरकतों पे उतर आए ना कि उन्हीं की वीडियोस में कमेंट के लोगों ने इतने कमेंट ऐसे किए होते ना कि उनको अक्ल ठिकाने लग जाए, लेकिन उनके कानों पे जूं भी नहीं रेंगती। इस वजह से कि अहमद अंकल के सर पे बाल ही नहीं है, मैदान पूरा साफ है। लेकिन आजकल वो जिस मिशन में ना, उस मिशन में उन्होंने इंशाल्लाह मुंह की खानी है। क्योंकि वो उम्र दराज दोनों मियाँ बीवी हैं। आप लोग अपनी व्लॉगिंग करते हो, अपनी रूटीन शेयर करते हो, तो ये अलग बात है। लेकिन इस तरह की ये लोगों के सामने बेगैरतियाँ करना, झूठ बोलना, लोगों को बेवकूफ़ बनाना, आप लोग उम्रा करके आए। अल्लाह पाक ने आपको अपने घर बुलाया, अपने घर की ज़ियारतें आप लोगों के नसीब करवाई, लेकिन आप लोग फिर भी वहाँ से आके ना ज़रा बराबर नहीं बदल रहे हो, बल्कि आप लोगों में और ही किस के आगे अकड़ आ गया। पता नहीं खुद को आप लोग समझते क्या हो, ना ही कोई आप लोगों में बात करने का तरीका है। जिस तरह की आपकी एज है उस हिसाब से अगर बात की जाए, आप दोनों मियाँ बीवी में कोई भी अकल और कोई भी शऊर नाम की चीज़ नहीं है। बेवजह अंसी हंसना आप लोगों का काम है। जब कैमरा आता है राबिया आंटी के हाथ में, वो भी इस तरह के करती हैं, आने दे आने दे। अगर गाड़ी बाहर निकलवा रही होती है, आने दे, हा हो। इसी तरह जुकूडा जिन हमारे अंकल बन जाते हैं, अहमद अंकल। जिस तरह जुकूडा में जिन अंसी हंसता था, इसी तरह अहमद जिन भी अंसी हंसता है। ना बात करने की तमीज़, ना खाना खाने की तमीज़, ना ही कुछ और बात करने की तमीज़। आजकल झूठे पे वो लोग पल रहे हैं, झूठा कंटेंट बनाते हैं, झूठा थंबनेल लगाते हैं, झूठे थंबनेल लगा के और झूठी जो व्लॉग्स बना के जो पैसे आते हैं वो हराम के उनके पेड़ में जाते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। आप लोगों को पता है कि आजकल अहमद अंकल और राबिया आंटी बहुत ही ज़्यादा लोगों की तनकीद का निशाना बने हुए हैं, इस वजह से कि उन लोगों के झूठे थंबनेल देखकर आप लोगों को यकीन हो गया होगा कि ये लोग पैसे की वजह से किस हद तक गिर चुके हैं। बात अगर यहाँ तक आए तो ठीक है, लेकिन आए रोज़ इन लोगों का। कल उसने कहा था कि राबिया इतने अरसे बाद घर छोड़कर जा रही है, मतलब कि हम दोनों के दरमियान अलग हो चुकी है। तो आज मैंने भी सोचा कि मैं भी अहमद अंकल का कंटेंट के मुताबिक ही जवाब देती हूँ। क्योंकि जब मैं बात करती हूँ ना, इन दोनों मियाँ बीवी को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होती है और दरपर्दा वो मेरा नाम लिए बगैर बहुत ज़्यादा बातें भी सुनाते हैं। लेकिन आप लोग खुद क्या हो? पहली बात है, इन लोगों ने गाड़ी सेल करनी थी, इन लोगों ने कराची का झूठ बोला। इसके बाद इन लोगों ने झूठ ये बोला कि हम लोगों ने कराची जाना है, वो भी नहीं है। इसके बाद अब उन लोगों ने एक गाड़ी लेनी है, वो भी लोगों के सामने ये बेवकूफ़ इस तरह लोगों को बना रहे। फिर राबिया आंटी बिल्कुल ठीक ठाक, खट्टी कट्टी, उनकी सेहत ठीक है और उनको बना दिया गया बीमार है। मुझे बताएं, अल्लाह ताला की करनी होती है, ज़िंदगी मौत देने का इख्तियार अल्लाह पाक के पास होता है। अगर हम लोग ठीक हैं, कल औरत को भी वो बीमारी हो सकती है, मर्द को भी बीमारी हो सकती है। क्योंकि औरत भी गोश्त पोश्त की बनी होती है और मर्द भी उसी मिट्टी का और गोश्त पोश्त का बना होता है। मर्द में भी जान अल्लाह पाक की तरफ से ही डरी जाती है और एक दिन मुकर्रर होने पर अल्लाह पाक का बुलावा भी आ जाता है। इसी तरह से एक औरत का भी हो सकता है। जिनसे मुख्तलिफ है, लेकिन अल्लाह पाक की बनाई हुई चीज़ एक ही सी है। तो फिर औरत को भी हार्ट अटैक आ सकता है, मर्द को भी आ सकता है। अल्लाह पाक हर किसी को इस मर्ज से महफूज रखे, आमीन। दूसरी बात, इन्होंने कल जो कंटेंट बनाया हुआ था, इन्होंने कपड़े वगैरह सिलाई करवाए हैं। राबिया आंटी ने नहीं जाना है, आप लोग देख सकेंगे अगले व्लॉग्स में कि उन्होंने ये बोला था कि हम लोगों ने ये प्रोग्राम डिले कर दिया है क्योंकि अभी राबिया नहीं जा रही है, जब मैं गाड़ी लूँगा तो राबिया जाएगी। बच्चों पे कोई फोकस नहीं है, उनकी एजुकेशन में कोई फोकस नहीं है, कानून पे कोई ये फॉलो नहीं करते कानून को। जहाँ भी जाते हैं अहमद अंकल, आगे मोटरसाइकिल का एक साइड पकड़ी होती है, दूसरे हाथ में मोबाइल पकड़ा होता है, पीछे अपनी वाइफ को बिठाया होता है।
اور بات بات پہ اس کو کہتا ہے رابعہ چلی گئی ہمارے گھر کو کون دیکھے گا. اتنے رسک آپ لوگ جان کے لیتے ہو. اگر آپ لوگ دونوں اس بائک پہ بیٹھے ہوتے ہو, آپ کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے, آپ اپنے ویڈیو بنا رہے ہوتے ہو, اللہ نہ کرے کچے ادھر رستے ہیں, ٹرالیاں گزرتی ہیں, ٹریکٹر ہمارا سارا کچھ ہوتا ہے, تو اللہ نہ کرے کہ موٹر سائیکل جا کے لگے, آپ دونوں کو کچھ ہو جائے تو بچوں کو پیچھے کون دیکھے گا آپ کے. عقل مند جو انسان ہوتا ہے نا وہ سب سے پہلے اپنی جان کا سوچتا ہے. اسی وجہ سے کہ میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اگر ہم دونوں میں سے کسی کو کچھ ہو گیا تو بچوں کا کون وارث بنے گا. لیکن ان لوگوں کو صرف اور صرف کیمرہ پکڑنے کے علاوہ, ایمن انکل کو بے تکی باتیں کرنے کے علاوہ, اور رابعہ آنٹی کو ٹھٹھے مارنے کے علاوہ کوئی بھی کام نہیں ہے. اتنا واہیات قسم کا یہ جوڑا ہے نا کہ سارا دن ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے, کبھی ٹیوب ویل لگتا ہے, کبھی کوئی اور بزنس ہوتا ہے, کبھی کوئی اور بزنس. اللہ کے بندے ویلاگ بھی بناؤ, لیکن اس موبائل کو ذرا ہاتھ سے جوڑ کر احمد انکل باہر چلا جا, وہاں پہ کوئی جاب کر, کوئی شاپ ڈال لے, کوئی یہاں پہ کریانہ کا سٹور ڈال لے, کوئی اور چیز کام کر لے جس سے تجھے کچھ چار پیسے ملیں. کبھی کراچی شفٹ ہونے کا ہے, کبھی اسلام آباد شفٹ ہونے کا ہے, کبھی کدھر شفٹ ہونے کا ہے, بونگیاں یہ بندہ مارتا رہتا ہے. اب کوئی مسجد کا کام نہیں ہو رہا, کوئی مسجد کا دکھا نہیں رہا, کوئی بچوں کو لنگر نہیں ہو رہا ہے, کوئی بچوں کو کپڑے نہیں دیے جا رہے ہیں, صرف اپنے جھوٹ کا گوندا جا رہا ہے آٹا, وہ جھوٹ پکایا جا رہا ہے, جھوٹ کھایا جا رہا ہے. جس طرح سے ہماری رابعہ آنٹی خود کو بہت ہی بڑی افلاطون قسم کی چیز سمجھتی ہیں, جو وہ بات کرتی ہیں دوسرا بندہ اس کو ٹوکے نہیں. اپنی اور احمد انکل کبھی کہتا ہے کہ میرے بال ہیں, ان کی قدر پوچھو بالوں والوں سے, کبھی کہتا ہے الحمدللہ گنجوں سے اس کی قدر پوچھو, کبھی کیا باتیں ہو رہی ہوتی ہیں. پورا ویلاگس لوگوں کے لیے ایک بوریت کا باعث بنتا ہے, نہ ہی کوئی کام کی چیز ہوتی ہے, نہ ہی کچھ ہوتی ہے. اپنی بچیوں کو دکھانا, اچھا اللہ کے بندے تم دونوں تو آگے ہو سوشل میڈیا پہ, لیکن اپنی بچیوں کو اچھی تربیت دو, ان کو اچھی تعلیم دو, ان کو پڑھاؤ لکھاؤ, دنیاوی دینی تعلیم دو, ان کو بیک کیمرہ کر دو. آپ لوگ اپنے بیٹے کو لاتی ہو تو لاؤ, کیونکہ اس نے آپ کی وراثت سنبھالنی ہے, کیونکہ بچوں کی تعلیم پہ کوئی فوکس نہیں ہے. کوئی رابعہ آنٹی بچوں کو نہیں دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کیا کر رہے ہیں بچے, پڑھ رہے نہیں پڑھ رہے, بچوں کو بولو ہوم ورک کریں, نہیں, صرف بیٹا سلام کرو, کیا کری میری شہزادی, کیوں کپڑے دھو رہی ہے. بس اس طرح کی یہ بندہ بے تکی باتیں کرتا ہے. دل چاہتا ہے کہ اس بندے کے خلاف اتنی زیادہ ویڈیوز بنے نا کہ اس بندے کی عقل ٹھکانے آ جائے. آپ کیا پرموٹ کر رہے ہو, معاشرے کو کیا دکھا رہے ہو آپ لوگ, اپنی ہی بے تکی بے سروبہ باتیں. کبھی اس رابعہ کے خلاف رابعہ ادھر آ جاؤ, کبھی رابعہ مردوں سے ہاتھ بھی ملاتی ہے, رابعہ یہ دکھا رہی ہے اسلام میں یہ ہے کہ مردوں کے ساتھ دوسری غیر میرے مردوں کے ساتھ ایک عورت ہاتھ بھی ملا سکتی ہے. کبھی رابعہ کو لے کر ان مردوں کے درمیان یہ بندہ چلا جاتا ہے, ولاگنگ کرتی ہو, روٹین شیئر کرتی ہو, تو اپنی گھر کی کرو. دوسرے مردوں کے سامنے اپنی وائف کو لے کر جانا, چاول کی فصل میں جس طرح سے وہ بیچاری اپنے جسم دکھا رہی تھی اور اس کا شوہر اس کی وہ ویڈیو بنا کے سیل کرنے والا تھا, اس کو دیکھ کر اتنے زیادہ حیرت اور غصہ آیا کہ ایک عزت کا محافظ اپنی عورت کی خود اتنی غیر نازیبہ قسم کی ویڈیو بنا کر لوگوں کو سیل کر رہا ہے. شرم اس بندے کو چھو کے نہیں گزری ہے, عمرہ ان لوگوں نے کر لیا ہے. جب ان خلق کے خلاف باتیں ہوتی ہیں, ویڈیوز بنتی ہیں, تب ان لوگوں کو آگ اتنی زیادہ لگتی ہے نا کہ یہ گھر میں توڑ پھوڑ کرتا ہے. لیکن پہلے اپنے حالات پہ تو دیکھو, نظر ڈالو, آپ لوگ خود کیا ہو. آپ لوگ ایک مذاق بن چکے ہو لوگوں کی. کبھی اس طرح کی ہنسی ہنستا ہے نا, اس بات پہ ہنسی کا کام بھی نہیں ہوتا رہی زکوٹا جن اپنا جو ہے نا وہ دانت نکال رہا ہوتا ہے. حقیقی معنی میں اگر آپ لوگوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے, آپ لوگ علیحدہ ہو جاؤ نا, تب دیکھو کہ آپ لوگ ٹائٹل پھر لگاؤ. لوگوں کو بیوقوف بنانا اور اس طرح کی بےسروبہ باتیں کرنا اور اس طرح کی بےسروبہ ولاگز بنانا چھوڑ دو. آپ لوگ کوئی بندہ بھی نہیں دیکھے گا کل, جو بندے آج دیکھ رہے ہیں نا وہ کل بھی نہیں کوئی دیکھیں گے. ہر روز چاول کھانا رابعہ آنٹی, ہر روز ایسی ہیلتھی قسم کی خوراک کھانا, تو پھر ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا. کام دھندا کرتی نہیں ہے, ایک اس کو پیسے دیتی ہے بیچاری, ادھی کو پیسے دے کر ادھی کو بھی اس نے خرید لیا ہے. وہ بھی کام کیمرہ تو نہیں نا, وہ کہتی بیچاری کہ ان کے گھر میں کام کرتی ہے. یہ اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے نا کہ اس کے منہ پہ کیمرہ بھی لے کے مارو, احمد اس کے اندر بھی کیمرہ گھسا دے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.